अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इस ज़ुबान से होंगे। दो खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। एक खबर तो जनाब ये है कि हुमा कुरैशी जो कि भारत की मारूफ अदाकारा हैं, उनके भाई को ब्रुटैलिटी के साथ बड़े बुरे तरीके से कत्ल कर दिया गया है। तनाज़ा क्या था, एग्जैक्ट रीज़न क्या थी, मुल्ज़िमान पकड़े गए हैं, उनका इब्तदाई बयान क्या रिकॉर्ड हुआ है, उन्होंने हुमा कुरैशी के भाई को क्यों कत्ल किया है, ये सब कुछ मैं आज के वीडियो में आपके सामने रखूँगी। और इसके अलावा एक और बहुत ही वायरल और ट्रेंडिंग खबर आ रही है, जहाँ पर सिम्पसन्स कार्टून, जो आपको पता ही है कि वो अपनी पेशगोइयों के हवाले से काफ़ी मशहूर कार्टून्स हैं, उसकी एक एपिसोड के अंदर ये दावा किया जा रहा है कि ये खबर बताई जा रही है कि 3 सितंबर 2025 को इमरान खान को जेल के अंदर मार दिया जाने वाला है। और वो पूरा जो किस्सा और पूरी कहानी है वो खुल के सिम्पसन्स कार्टून के अंदर पहले ही दिखा दिया गया है। क्या इस खबर में कोई हकीकत और सदाकत है, आज के वीडियो में आपको वो भी बताऊंगी। तो ये पूरी कहानी दोनों खबरों की एक छोटे से व्लॉग में आपके सामने रखने जा रही हूँ। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए आपको बता दूँ कि हुमा कुरैशी जो कि बॉलीवुड की मशहूर व मारूफ अदाकारा हैं, उनके कज़न ब्रदर की जो डेथ हुई है, उसकी जो वजह, जिस तरह से उनको मारा गया है ब्रुटैलिटी के साथ, उसका जो निशाना वो बने हैं, वो क्या रीज़न है वो आपको बताती हूँ। भारतीय अदाकारा जी हुमा कुरैशी, उनके बेसिकली कज़न थे जी, चचाजाद भाई। आसिफ कुरैशी इनका पूरा नाम था और इनको निज़ामुद्दीन का ये इलाका है जहाँ पर मुबैना तौर पे कत्ल कर दिया गया और बहुत ही बुरे तरीके से इनको कत्ल किया गया। और जो इसकी रीज़न बताई जा रही है वो इतनी मामूली रीज़न है कि उससे आपको अंदाज़ा हो सकेगा भारत के अंदर मुसलमानों के साथ क्या सलूक होता है। अभी मैं कल एक वीडियो देख रही थी जहाँ पर एक खातून जो है वो मुसलमान थी, रिक्शे में बैठी हुई थी और गाड़ी वालों ने उसका पीछा करके रिक्शे के अंदर उस खातून को हिरासा किया। इसके अलावा भी आपने देखा कि आए रोज़ इस तरह के वीडियोज़ आते हैं जहाँ पर अगर कोई मुसलमान गोश्त खाता नज़र आ जाए तो उसको मारना पीटना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा भी आपने देखा होगा कई बुज़ुर्गों के ऊपर तशद्दुद कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि हमारे भगवान का नाम लो, अगर नाम नहीं लोगे, जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे नहीं लगाओगे, तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारे नहीं लगाओगे तो हम तुम्हें मारेंगे। और फिर मार पीट के उनसे इस तरह के बयानात दिलवा के उनके फिर वीडियोस बना के उसको सोशल मीडिया पे वायरल भी करते हैं। अब जनाब भारतीय मीडिया जो इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहा है, उनका कहना यह है कि ये जो मामूली सा तनाज़ा था, ये बेसिकली सिर्फ पार्किंग का एक तनाज़ा था जिस पे उस शख्स को जान से मार दिया गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक पुलिस का इस हवाले से कहना यह है कि कत्ल का वाक़या जो है वो जुमेरात की रात को तकरीबन 11 बजे के करीब जो है वो पेश आया, जहाँ पे जंगपुरा भोकल लेन का जो इलाका है वहाँ पर ये पेश आया। अदाकारा हुमा कुरैशी के कज़न आसिफ कुरैशी का गुज़श्ता राज स्कूटी को गेट के सामने से हटाकर साइड पर लगवाने के लिए कुछ अफराद से झगड़ा हुआ। उन्होंने कहा था कि आप अपनी स्कूटी को ज़रा साइड पे कर लें, जिसके बाद मुल्ज़िमान ने आसिफ के ऊपर तेज़ धार आले से हमला किया। हमले के बाद उनको संगीन हालत के अंदर, यानी कि जो हमला किया वो इतना ज़्यादा था कि वो बच नहीं सकते थे, लेकिन फिर भी फ़ौरी तौर पे उनको करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टर्स ने उनको मुर्दा करार दे दिया। आसिफ की अहलिया और रिश्तेदारों का इल्ज़ाम ये है कि मुल्ज़िमान ने मामूली सी बात पर उसके ऊपर इस कदर बेरहमी के साथ जो है वो हमला किया। आसिफ की जो अहलियाँ हैं उनका नाम है जी शहनाज कुरैशी। उन्होंने पुलिस को बताया कि मुल्ज़िमान पहले भी पार्किंग के तनाज़े को लेकर इससे झगड़ा कर चुके थे और जुमेरात को जब आसिफ ने जो अपने काम से जब वो लौटे तो उन्होंने उस पड़ोसी की स्कूटी को घर के मेन गेट के सामने जब खड़ी देखी तो उसके बाद उन्होंने उसे वहाँ से हटाने के लिए कहा। और रिपोर्ट्स के मुताबिक मकतूल की जो अहलिया हैं उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि पड़ोसियों ने स्कूटी को मौके से हटाने के बजाय उनको गालियाँ निकालना शुरू कर दी और फिर उनके ऊपर जानलेवा हमला कर दिया। पुलिस ने जनाब इस पूरे वाक़े के बाद मुकदमा दर्ज करके वारदात के बाद फ़रार होने वाले जो मुल्ज़िमान हैं उनको भी हिरासत में ले लिया और मामले की तहकीकात का आगाज़ जो है वो भी कर दिया। हुमा कुरैशी के सिलसिले में अभी तक कोई रद्दअमल सामने नहीं आया। ये स्क्रीन के ऊपर जो आपको दो लड़के नज़र आ रहे हैं बेसिकली ये कातिल हैं और पुलिस के मुताबिक ये जो दो भाई हैं इनमें से एक का नाम अजुल है और दूसरे का नाम गौतम है। इनको गिरफ़्तार कर लिया गया है और अजुल जो है इसने मकतूल के ऊपर हमले का सबसे पहले आगाज़ किया था, इसने पहले मारा था और उसके बाद जो है वो कहा जा रहा है कि जो चीज़ मारी गई है वो इतनी भारी और इतनी तेज़ थी कि वो बिल्कुल फ़ौरी तौर पे जाँ बहक हो गए हैं। और भारतीय मीडिया का कहना यह है कि रात 11 बजे मार्केट की पार्किंग के अंदर इनके कज़न को मुबैना तौर पे मुल्ज़िमान ने तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद उनको जान से
مار دیا۔ اور اب چلتے ہیں آج کی دوسری خبر پہ۔ تو آپ کو بتاؤں کہ سوشل میڈیا پر اس وقت بھونچال آیا ہوا ہے، کیونکہ عمران خان جو ہیں ان کی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے تحریک انصاف، اور تحریک انصاف کے بانی ہونے کی حیثیت سے بہت سارے لوگ پاکستان میں ان کے فالوور ہیں، اوورسیز پاکستانی بھی ان کو کافی زیادہ فالو کرتے ہیں۔ تو اب آپ کو پتہ ہے کہ کافی عرصے سے کچھ لوگوں کے قتل کی پیش گوئیاں کرنے والا ایک کارٹون سیریز ہے جس کو سمپسنز کہا جاتا ہے۔ سمپسنز کے اندر کوئی پیش گوئی موسٹلی اگر آپ نے دیکھی ہوگی تو وہ زیادہ تر پیش گوئیاں جو ہیں وہ پوری ہوتی دکھائی دیتی ہیں۔ تو اب کی بار جناب ایک ایسی پیش گوئی سامنے آ رہی ہے جس میں دکھایا جا رہا ہے کہ سمپسن کارٹون جو ہے وہ یہ پیش گوئی کرتا ہے کہ عمران خان کو جیل کے اندر جو ہے وہ مارا جانا ہے یا مارے جانے والے ہیں وہ۔ تو اس خبر کی کیا حقیقت اور صداقت ہے اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ حال ہی میں ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے اوپر ایک تصویر سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی جس میں ایک منظر کو دکھایا گیا جس میں سمپسن کا کوئی ایپیسوڈ ظاہر کیا گیا اور بتایا گیا کہ سمپسنز کارٹون کے اندر ایک ایپیسوڈ آیا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ سمپسن کارٹون جو ہوتا ہے وہ ایک ایسا کارٹون ہے جو کہ دجالی جو لوگ ہیں جو اس کو ماننے والے ہیں ان کی پیش گوئیوں کے حوالے سے ہوتا ہے کہ وہ سپانسرڈ اس طرح کی چیزیں کرواتے ہیں اور پھر بعد میں کہتے ہیں کہ ہم نے تو آلریڈی اس کی جو پریڈکشن ہے وہ کی ہوئی تھی۔ تو اپنی پیش گوئیوں کے حوالے سے مشہور امریکی کارٹون سمپسنز کی ایک نئی پیش گوئی کے بعد یہ نئی بحث چھڑ گئی، اور دعویٰ اس میں کیا کیا گیا کہ ایک گرافک تصویر جو ہے وہ دکھائی گئی جس میں دعویٰ کیا گیا کہ مشہور کارٹون سمپسنز نے ایک سابق وزیر اعظم یعنی عمران خان کی جیل میں موت کی پیش گوئی کر دی ہے، اور اس کی شکل جو ہے وہ عمران خان سے ملتی جلتی ہے، جس کے بعد ان کے جتنے بھی مداح ہیں وہ تشویش کا شکار ہوئے۔ اس تصویر کے مطابق یہ واقعہ جو ہے 3 ستمبر 2025 کو پیش آنے والا ہے، یعنی کہ آنے والا یہ جو منتھ ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی موت جو ہے وہ واقع ہو جائے گی۔ اب اس کے اوپر جو ہے وہ میں نے رپورٹ تیار کی اور حقائق کی جانچ کی تاکہ میں آپ تک صحیح خبر جو ہے پہنچا سکوں۔ تو آپ کو بتاؤں کہ حال ہی میں یہ جو ڈیجیٹلی تیار کردہ تصویر سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے جس میں ایک منظر کو سمپسنز کے کسی ایپیسوڈ کا حصہ دکھایا گیا ہے، اس تصویر میں سمپسنز کے کردار میں دکھایا گیا ہے کہ جنازہ ہو رہا ہے جس میں ایک قبر دکھائی گئی ہے جس میں عمران خان سے مشابہت رکھنے والا شخص جو ہے وہ اس میں نظر آ رہا ہے، اور اس تصویر میں ایک کردار جس کا نام ہارٹ سمپسنز ہے وہ ہاتھ میں ایک اخبار لے کر کھڑا ہے جس پر لکھا ہوا ہے کہ سابق رہنما کی جیل کے سیل میں موت ہو گئی اور لاکھوں لوگ سوگوار ہیں۔ پس منظر میں موجود سوگواروں نے سیاسی نعروں والے بینرز بھی اٹھا رکھے ہیں جس میں سچ کو بھی دفن کر دیا گیا ہے اور بلائی قیادت کی خاموشی جیسے جملے جو ہیں اس کے اندر درج ہیں۔ اب اس کا جو فیکٹ چیک ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہی ہوں۔ تو میں نے گوگل امیجز کے اوپر ریورس امیج سرچ کے اوپر جو ہے وہ اس دعوے کی حقیقت جاننے کے لیے سرچنگ کی جس میں سمپسنز کے کسی بھی آفیشیل ایپیسوڈ یا کلپ کے اندر ایسا کوئی منظر نظر نہیں آیا۔ تصویر کا انداز، لے آؤٹ اور فریم سمپسنز کی اصل اینیمیشن سے ملتا جلتا ضرور ہے، لیکن یہ تصویر کسی بھی سمپسنز کارٹون کی قسط کا کوئی بھی حصہ نہیں ہے بلکہ یہ ڈیجیٹلی اے آئی کے طور پہ تیار کی گئی ہے جس میں مصنوعی ذہانت کے طور پہ یہ دکھایا گیا ہے۔ یہ تصویر پہلے بھی انسٹاگرام کے اوپر وائرل کی گئی تھی اور یہ آفیشیل پیش گوئیاں کرنے کے بجائے جو فین میڈیا ہے اس میں تنزیہ مواد کے طور پہ اس کو پیش کیا گیا تھا۔ تصویر میں 3 ستمبر 2025 کی تاریخ کا ذکر کیا گیا ہے۔ سمپسنز کے کسی بھی ایپیسوڈ میں آج تک کسی بھی عالمی رہنما کے موت کے بارے میں مخصوص مستقل ڈیٹ نہیں بتائی جاتی، اور خاص طور پہ عمران خان سے متعلق اس کے اندر کوئی بھی ذکر نہیں آیا۔ حتمی بات یہ ہے کہ سمپسنز نے عمران خان کی جیل میں موت کی پیش گوئی جو کی ہے یہ خبر ٹوٹلی بے بنیاد ہے اور کسی نے یہ شرارت کی ہے، اس لیے ان کے جو فینز ہیں ان کے لیے یہ بتانا بہت ضروری تھا۔ اس کا فیکٹ چیک میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو اور یہ تھی آج کی دونوں خبریں۔ باری ہے اب آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور مجھے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں۔ مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد